कश्मीर वाली जो हैसियत है, पुरानी हैसियत वापस भारत नहीं करता, ये तिजारत का मामला भारत से नहीं हो सकता। लेकिन सवाल ये है कि अब तक इन 2.5-3 सालों में हुकूमत महंगाई के खिलाफ क्या कर सकी है। आप अंदाजा लगाएं कि ये कितनी बेबसी वाली बात है। और इमरान खान साहब की तकरीरें सुने, आंसू निकल आते थे उनकी तकरीरें, अब सुनते थे, अब वो आंसू निकाल रहे हैं, कौम के आंसू निकल रहे हैं। हकीकत तो ये है कि नए पाकिस्तान और रियासत मदीना में लोग मुआशी दबाव के सबब खुदकुशियां कर रहे हैं। गुर्बत बढ़ती चली जा रही है, महंगाई पर काबू नहीं पाया जा सका है। बेरोजगारी ने ऐसे पंजे गाड़े हैं कि सफेद पोश ही नहीं, मिडिल क्लास तबकात भी बिलबिला उठे हैं। जो कल खबर हमने आपको दी थी कि ICC ने फैसला किया था कि भारत तिजारत शुरू की जाएगी, जिसको आज वफाकी काबीना ने मुस्तरद कर दिया और ये कहा कि जब तक वो आज़ाद कश्मीर वाली जो हैसियत है, पुरानी हैसियत वापस भारत नहीं करता, ये तिजारत का मामला भारत से नहीं हो सकता। रमज़ान आने वाले हैं और रमज़ान के साथ हम देखते हैं मुल्क भर में महंगाई बढ़ जाती है, महंगाई बहुत बढ़ चुकी है और लोगों की अब पहुँच से जो चीज़ें हैं वो दूर होती जा रही हैं। इसी मुतालिक 2 अफसोसनाक खबरें हैं जिनसे आज मैं अपने प्रोग्राम का आगाज़ करना चाहती हूँ। एक खबर है लाहौर से, जहाँ पर एक शख्स से महंगाई से तंग आकर फंदा डाल के खुदकुशी कर ली। उस पर कर्ज था, वो कर्ज उतार नहीं पा रहा था और ना सिर्फ कर्ज उतार पा रहा था बल्कि अपने बच्चों की ज़रूरतें थीं उसे भी पूरी नहीं कर पा रहा था। लाहौर से ये खबर आई इस्लामपुरा में, जहाँ पर एक बाप ने खुदकुशी कर ली। 2 बच्चियों का ये बाप था। और दूसरी खबर है भावलपुर से, जहाँ मियाँ और बीवी दोनों महंगाई से तंग आ गए। पहले उन्होंने बच्चों को जहर दिया और फिर खुद जहर पी के खुदकुशी कर ली। इंतहाई अफसोसनाक खबर। अब हमारे अगर हम देखें, हुकूमत अब तक 3रा वज़ीर ख़ज़ाना ला चुकी है। फ़िलहाल हम्माद अज़हर जो हैं उनको वज़ीर ख़ज़ाना का जो है चार्ज सौंपा गया है। खबरें ये भी आ रही हैं कि ये चार्ज उनसे वापस भी लिया जा सकता है। लेकिन सवाल ये है कि अब तक इन 2.5-3 सालों में हुकूमत महंगाई के ख़िलाफ़ क्या कर सकी है। अभी तक कुछ नहीं हो सका। सिर्फ ये कहा जाता है कि हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज महंगाई है, अपोजिशन हमारे लिए बड़ा चैलेंज नहीं है। फैसल साहब, ये हुकूमत बड़ी बातें करती है, जी महंगाई के खिलाफ हमने कमर कस ली है, ये महंगाई कम हो जाएगी और अब ज़ाहिर रमज़ान आने वाला है, रमज़ान जैसे ही आता है मुल्क भर में महंगाई बढ़ जाती है। ये 2 अफसोसनाक खबरें शामिल करने का मकसद भी यही था कि अफसोस ये है कि लोग यहाँ खुदकुशियाँ कर रहे हैं, लेकिन हमारी जो हुकूमत है वो ये सिर्फ ये राग अलाप रही है कि जी हम कर रहे हैं इकदाम महंगाई कम करने के लिए। सुमैया, बहुत अफसोसनाक आपने 2 खबरों का हवाला दे दिया जिससे कोई भी पाकिस्तानी आंखें नहीं चुरा सकता। महंगाई होना, महंगाई पे कंट्रोल करना, महंगाई के कमज़ोर करने के लिए इक़दामात उठाना, हुकूमत के पास जो गवर्नेंस मैनेजमेंट के सेटअप्स हैं वो काम नहीं कर रहे। यानी कि मुर्गे की सरकारी कीमत जो है, अंडे की सरकारी कीमत, सब्जियों की सरकारी कीमत, आटे चीनी की सरकारी कीमत और मार्केट के अंदर जो कीमत है उसमें बहुत बड़ा गैप है। गवर्नमेंट की रिस्पांसिबिलिटी बनती है कि वो अपनी मशीनरी के थ्रू उस सरकारी कीमत में लोगों तक वो अशिया पहुंचाएं, जो नहीं कर पा रही। एक तो है महंगाई के डॉलर बढ़ गया, एक महंगाई वो है पेट्रोल बढ़ गया जिसकी वजह से महंगाई हो गई। ये महंगाई वो वाली नहीं है। ये 2.5 साल से जो सर पीट रहे हैं वो महंगाई वो है कि हुकूमत अपने इदारों से वो काम नहीं करवा पा रही। दूध की कीमत सरकारी नर्ख में 120 रुपए लीटर है, लेकिन दूध मिल रहा है 160 रुपए लीटर। ये 40 रुपए लीटर जो है ये हुकूमत ने करवाना है, लेकिन हुकूमत के इदारे नहीं करवा पा रहे। मुर्गी 500 रुपए किलो गोश्त उसका मिल रहा है, 160 रुपए उसकी सरकारी कीमत है। यहाँ जो भी आपने तकलीफ वाली 2 खबरें पंजाब के 2 मुख्तलिफ शहरों की बताई कि मियाँ बीवी ने बच्चों को जहर दे के खुद जहर पी लिया। आप अंदाजा लगाएं कि ये कितनी बेबसी वाली बात है। और इमरान खान साहब की तकरीरें सुने, आंसू निकल आते थे उनकी तकरीरें, अब सुनते थे, अब वो आंसू निकाल रहे हैं, कौम के आंसू निकल रहे हैं। जो मैकेनिज्म है, जो ऑर्डिनेंस निकाले, जो तरीक़ेकार उनके थे, वो कहीं पर भी ग्राउंड पर नजर नहीं आ रहे कि मैं मुनाफाखोरों को नहीं छोड़ूंगा, मैं जो स्मगलर्स हैं उनको नहीं छोड़ूंगा, हम ऐसा कर देंगे। एक बार तो उन्होंने ISI वालों को कह दिया कि आटा जहां जहां है वो सारी आटा और चीनी जो है बाहर निकाल के लेकर आए, और ISI ने फिर जो है 1600 मकामात पे जो छापे मारे, आटा और चीनी आ गया। तो नुक्ता यह है कि आप जिन लोगों से काम लेना चाहिए उनसे काम नहीं ले पा रहे, और जब फंसते हैं तो फिर आप हसास इदारों से कहते हैं कि आप आके ये काम करें। अब रमज़ान आ रहा है जिसका आप हवाला दे रही हैं, हम बहुत बार देखेंगे ऐसे लोगों को, ऐसे दुकानदारों को जो 100 रुपए की चीज 400 की बेचेंगे, बिल्कुल, और फौरन वजू करके मस्जिद भागेंगे नमाज पढ़ने के लिए।
مطلب لوگوں کے اندر، دکانداروں کے اندر بھی جو ہے وہ ایک ایسا ہے کہ وہ منافع خوری سے باز نہیں آتے، حکومت کے ادارے وہ صحیح کام کرنے کو تیار نہیں ہے، ہر طرح سے معاملہ عوام کے اوپر پس رہا ہے، آ رہا ہے اور عوام پس رہے ہیں، کوئی وے آؤٹ نظر نہیں آ رہا کہ وے آؤٹ کیا ہے، اور اپوزیشن بھی جو ہے وہ اپنے نعرے لگاتی ہے، باتیں کرتی ہے اور پھر آ کے سکون سے بیٹھ جاتی ہے۔ کچھ نہیں کر پائی نا پی ڈی ایم۔ 2 کروڑ لوگوں کے لیے پاکستان میں مہنگائی کا کوئی تعلق نہیں ہے، وہ حکمران بھی وہ سیاستدان بھی ہیں، باقی 19 کروڑ لوگ جو ہیں وہ روزانہ کی بنیاد پہ پس رہے ہیں اور وہ تقریریں سن رہے ہیں عمران خان صاحب کی، اپوزیشن کی، لیکن کر کچھ نہیں پاتے۔ بالکل ایسا ہی ہے، اور بار بار وزیر اعظم یہ کہتے ہیں کہ مافیا ہے، یہ چینی مافیا ہے، یہ آٹا مافیا ہے، یہ پیٹرول مافیا ہے، سب کے خلاف انکوائری کھل چکی ہے، لیکن ہوا کچھ نہیں۔ ایک تصویر ہے میرے ملک کی اشرافیہ کی، جی ہاں، طاقتور اشرافیہ کی، صاحب حیثیت اشرافیہ کی، حکمران اشرافیہ کی، وہ جن کے لیے سب قانون بدلے جا سکتے ہیں، وہ کہ جن کے کھانے بھی ہیلی کاپٹرز میں پہنچائے جاتے ہیں، وہ اشرافیہ جو حکومتوں میں ہوتے ہیں تو بھوکے ننگے تھر میں بھی ریڈ کارپٹ استقبال لیتے ہیں، وہ اشرافیہ کے جن کے کتے بھی عالی شان گاڑیوں میں سیر و تفریح کے لیے سڑکوں پر گھمائے جاتے ہیں، وہ اشرافیہ کے جن کی زندگیوں کو محفوظ بنانے سرکار کی مشینری خود ان کے گھروں میں چلی آتی ہے، وہ اشرافیہ کے جن کی عیاشیوں کے لیے غربت، بھوک، افلاس اور مہنگائی میں پستی عوام بھاری بھرکم ٹیکس دینے کی ذمہ داریاں ادا کرتی ہے۔ دوسری تصویر ہے نئے پاکستان اور ریاست مدینہ کی اس عوام کی جو وزیر اعظم عمران خان کے دعووں اور وعدوں پر کان دھرے اس دن کا انتظار کرتی رہی کہ جب نیا پاکستان بننا تھا، جب ریاست مدینہ بننی تھی، جب غریب اور امیر کا فرق ایک جیسا پاکستان ہونا تھا، جب 2 نہیں ایک پاکستان کا نعرہ وفا ہونا تھا، جب روٹی سستی ہونا تھی، جب جان مہنگی ہونا تھی، جب خوشحالی آنا تھی، بھوک ختم ہونا تھی، مگر ریاست مدینہ کی عوام اس دن کا انتظار کرتی کرتی بالآخر خودکشیاں کرنے پر مجبور ہو گئی ہے۔ جی ہاں، یہ افسوسناک واقعہ ہے بہاولپور کی تحصیل حاصل پور کا، جہاں معاشی حالات غربت اور مہنگائی سے تنگ آ کر 40 سالہ ندیم نے اپنے 2 کم سن بچوں اور بیوی کو قتل کر کے خودکشی کر لی ہے۔ اہل علاقہ اور ہمسایوں کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ خودکشی کرنے والا ندیم ایک طرف جہاں بے روزگاری کا شکار تھا تو وہیں قرضوں سے تنگ ہونے کے سبب مسلسل دباؤ میں بھی تھا۔ پولیس کے مطابق خودکشی کرنے والا ندیم بیجوں کا کاروبار کرتا تھا۔ ندیم کو کاروبار میں نقصان ہوا اور وہ قرضوں کی واپسی کے لیے کے بار بار تقاضوں کی وجہ سے کافی پریشان تھا، نہ بجلی کا بل ادا کر سکا تھا اور نہ ہی گزشتہ چند مہینوں سے گھر کا کرایہ دے پایا تھا۔ یقیناً یہ دوسری تصویر انتہائی خطرناک ہے، مگر کیا کریں، اہل اقتدار کو یہ تصویر دکھانا بھی بہت ضروری ہے، کیونکہ جب لوگ بھوک اور افلاس سے تنگ ہو کر خودکشیاں کر رہے ہوں تو مثبت خبریں آخر کب تک دی جا سکتی ہیں؟ آخر کب تک آنکھوں میں دھول جھونکی جا سکتی ہے؟ آخر کب تک محض طفل تسلیوں سے پیٹ بھرا جا سکتا ہے؟ آخر کب تک خواب بیچے جا سکتے ہیں؟ کیونکہ نہ تو حکومت کے غربت مٹاؤ پروگرام کام آئے اور نہ ہی کوئی بھوکا نہ سوئے پروگرام نے حاصل پور کے ندیم کے مسائل کا حل نکالا۔ حکومت کی جانب سے بتائی جانے والی اچھی خبریں اپنی جگہ، بڑے بڑے ریکارڈز اور معاشی میدان میں تاریخ ساز کامیابیوں کی کہانیاں اپنی جگہ، کنسٹرکشن اور ٹیکسٹائل انڈسٹری میں بہتری اپنی جگہ، زر مبادلہ کے ذخائر بڑھنے اور تجارتی خسارہ کم ہونے کے دعوے بھی اپنی جگہ، مگر حقیقت تو یہ ہے کہ نئے پاکستان اور ریاست مدینہ میں لوگ معاشی دباؤ کے سبب خودکشیاں کر رہے ہیں، غربت بڑھتی چلی جا رہی ہے، مہنگائی پر قابو نہیں پایا جا سکا ہے، بے روزگاری نے ایسے پنجے گاڑے ہیں کہ سفید پوش ہی نہیں مڈل کلاس طبقات بھی بلبلا اٹھے ہیں۔ جہاں جہاں جس محکمے کی طرف نظر دوڑائیں، بلند و بانگ دعووں اور بیڈ گورننس کی بڑی بڑی کہانیوں کے علاوہ دیکھنے کو کچھ بھی نہیں مل رہا ہے۔ کپتان اور اس کے کھلاڑی دبے الفاظ میں نااہلی کا اعتراف بھی کرتے ہیں، بار بار ٹیمیں بھی تبدیل ہوتی ہیں اور بار بار نئے دعوے کرنے کا سلسلہ بھی جاری و ساری ہے، لیکن آخر ایسا کب تک چلتا رہے گا یہ خدا ہی جانے۔